अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू योर ओन चैनल सोल टचिंग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज का नॉवल स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है ज़ीस्त के शहर में, रिटन बाय नुज़रत शुबाना हैदर। आज सुबह से ही मेरा मूड ऑफ था। किस बात पर हुआ ये तो मैं भी नहीं जानती। असल में शादीशुदा ज़िंदगी में सही तौर पर पता नहीं चलता कि दर हकीकत दिल को कौन सी बात बुरी लगी है और कौन सी नहीं। इतनी बहुत सारी बातें होती हैं कि इनमें असल बात कहीं गुम हो जाती है और छोटी सी बात एकदम से कहीं जाकर प्योस्त हो जाती है। हर एक को अपनी सांस तेज़ लगती होंगी, मगर मेरी सांस तो हकीकत में बहुत ही ज़्यादा तेज़ थी। ऊपर से मियाँ साहब अपनी अम्मी के दीवाने। मेरी तो समझ में नहीं आता था कि ऐसे मर्द जिन्हें हर कदम पर अपनी माँ से ही पूछकर कदम उठाना होता है, तो वो फिर शादी ही क्यों करते हैं। सांस से तो मेरी जान निकलती थी, इसलिए मैं सारा गुस्सा अयाज़ पर ही उतारा करती थी, लेकिन ख्याल रख कर कि या तो सास घर पे मौजूद ना हो या तो फिर अपने कमरे का डेक तेज़ आवाज़ में चलाकर। लेकिन हैरत की बात ये थी कि उन्हें इस पर भी खबर हो जाती थी। फिर वो जो मेरी खबर लेना शुरू करती तो बंदे को तो दिन में तारे नज़र आ जाते। उनके कहने का स्टाइल क्या होता, पहले वो पानदान अपनी तरफ करती, उसमें से एक पान निकाल कर आराम से कत्था चूना लगाकर मुंह में रखती, फिर मुझे चूना लगाना शुरू करती। क्योंकि उस वक्त जिस तरह मेरा दिल जल रहा होता, मुझे तो यूं ही लगता कि जैसे मैंने भी एक चम्मच चूना खा लिया हो। हमारे ज़माने में तो मर्दों से ऊंची आवाज़ में बात भी नहीं करते थे कि कहीं मर्दों को बुरा ना लग जाए। मर्दों को असल में सबसे ज़्यादा ख़राब इन पुराने ज़मानों की बीवियों ने ही किया है। भला जो बात बुरी लगेगी आदमी क्या वो बात भी नहीं करेगा। अजाइबुल मुंतिक है। ए बीबी, वो एकदम चमक जाती। अब हम लोग इतने बाबा आदम के ज़माने के पुराने भी नहीं हो गए। यही कोई 40-50 साल पहले की बात है। अम्मा, 40-50 साल पहले का मतलब आप जानती हैं, यानी निस्फ सदी पहले दुनिया में क्या था। ये लाइट जिसके बगैर आज एक मिनट भी रहा नहीं जाता, ये तक तो मौजूद नहीं थी। बाकी बातें तो छोड़िए। मैं उकताहट भरे अंदाज में कहकर ये मौजू ख़त्म करना चाहती, लेकिन मजाल है जो अम्मा किसी बात को ऐसे ही ख़त्म कर दे। वो तो जब तक एक तकाबली जायज़ा पेश नहीं कर लेती, जिसका लबे लबाब ये होता कि आजकल की औरतें किसी काम की नहीं हैं, बस उन्हें हड हरामी करने को दे दो। हर चीज़ के लिए मशीनें मौजूद हैं, फिर भी काम का रोना ख़त्म नहीं होता। बटन दबाओ कपड़े धुल गए, बटन दबाओ मसाला पिस गया। ये सारी बातें सुनकर मैं खून के घूंट पी कर रह जाती। हालांकि मुझे नहीं लगता था कि पुराने ज़माने की औरतें इतना काम करती होंगी। सबसे बढ़कर बच्चों को पढ़ाने लिखाने की जिम्मेदारी जो इंसान का खून चूस लेती है। हम लोगों को तो इसी काम से ही छुट्टी नहीं है। आज इसका टेस्ट है, आज इसका इम्तिहान है, आज स्कूल में ये है, आज वो है। जब से रिदा और निदा ने स्कूल जाना शुरू किया था, मुझे तो यूँ लगता था कि जैसे मेरी जान अजाब में आ गई है। ज़रा काम से फारिग हो, पागलों की तरह इनका होमवर्क लेके बैठ जाओ। फिर कोई टेस्ट है तो उसकी तैयारी करवाओ। मैंने तो शायद अपने स्कूल के ज़माने में इतनी मेहनत नहीं की होगी जितनी मेहनत मुझे अब करनी पड़ती है। फिर मज़े की बात यह कि अगर टेस्ट या इम्तिहान है तो कहीं जा भी नहीं सकते, उनके साथ लगे रहो बस। इससे फारिग हो तो रात के कपड़ों का ढेर लेके बैठ जाओ। स्कूल के कपड़े अलग प्रेस करने हैं, घर के अलग, अयाज के अलग, ऑफिस के अलग। घर से बाहर अगर कहीं जाना है तो फिर कपड़े प्रेस करो। सारा दिन इन्हीं चक्रों में गुजर जाता है। फिर ऊपर से सास की फरमाइशें। आजकल की लड़कियों को जितना आराम है, जितनी हर चीज़ के लिए मशीनें मौजूद हैं, इतना ही आजकल की लड़कियां हाल से बदहाल होती जा रही हैं। आप बताएं कौन खोलेगा या नहीं। अयाज जब शाम को घर आते तो मैं तो इस वक्त तक बिल्कुल तप चुकी होती। उनका लाड प्यार भी जहर लगता। क्या बात है यार, बड़े गुस्से में हो। वो मुझे छेड़ने के लिए हमेशा यही कहते। इस घर में या तो आदमी सिर्फ गुस्से में ही रह सकता है या फिर पागल होकर। सही उल दिमाग आदमी तो यहाँ रह नहीं सकता। क्यों भाई, क्या हो गया? लगता है कि आज फिर खटपट हुई है सास बहू की। यार तुम ही चुप हो जाया करो, वो बड़ी हैं। मैं भी ऐसी बेअदब नहीं, मगर कुछ ख्याल उनको भी करना चाहिए या नहीं? हर वक्त पीछे लगी रहती हैं, तो तुम भी तो चुप नहीं रहती हो, अयाज ने बेजारी से कहा। हाँ, आपको तो मेरी ही गलती नज़र आएगी। हर चीज़ में मेरा ही कसूर है। सारा दिन आप और आपके बच्चों के पीछे जान मारूं और आप ऑफिस से आते ही इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दें तो यार हद होती है। अभी तो ऑफिस से
थका हारा आया हूँ। तो मैं आपको कौन सा फ़ौरन से बता रही हूँ, आपने ही पूछा है। अयाज के कहने पर मुझे एहसास हो गया था कि मैंने गलती की है। पहले मुझे ये बात बहुत बुरी लगती थी कि लोग जो कहते थे कि मर्द थका हारा ऑफिस से आता है तो उसे फ़ौरन से परेशान नहीं करना चाहिए। क्यों भाई, किस लिए? औरत भी तो सारा दिन लगी रहती है, उसका कौन ख्याल करता है। लेकिन जब 2 माह मुझे जॉब करनी पड़ गई तो मुझे दिन में तारे नज़र आ गए। वजह सिर्फ ये रही कि सारा दिन ऑफिस का काम करके तो कोई थकन नहीं हुई, लेकिन जिस तरह ट्रांसपोर्ट ने परेशान किया, जिस तरह बसों के धक्के खाए, ट्रैफिक और हॉर्न की तेज़ आवाज़, शोर और धुआं, सब ने मिलकर ऐसा कर दिया कि जिस वक्त घर पहुंचती ऐसा लगता कि बीपी बिल्कुल शूट हो गया है। हर एक को फाड़ खाने को दौड़ती, अच्छी बात भी बुरी लगती। फिर इसके बाद मैंने जॉब छोड़ दी और अभी अयाज ने कहा तो मुझे अपनी गलती का एहसास हुआ। लेकिन मैं कौन सा इन्हें फ़ौरन बता रही थी, ज़बान ही तो है, बस फिसल गई। अयाज यूँ तो अच्छे हैं, लेकिन बस वो जो मर्दों के दिमाग में एक टेढ़ापन होता है ना, वो इनमें भी बददर्जा आतम मौजूद है। कभी कोई छोटी सी बात भी बुरी लग जाती है तो कभी बड़ी से बड़ी बात भी हंसकर टाल देंगे। उस वक्त अम्मा की तेज़ आवाज़ आंगन में गूंजी तो मैं घबरा कर बाहर निकल आई। क्या हो गया अम्मा? देखो ज़रा, दरवाजे पर कोई है। कौन है इस बड़ी दोपहर में? ऐसे ही दरवाज़ा मत खोलना, उन्होंने कहा। पहले पूछ लो, ये कंपनी वालियाँ ही ना हों। एक तो अम्मा के दिमाग पर हर वक्त ये कंपनी वालियाँ ही छाई रहती थीं। अल्लाह जाने क्यों, उनको अल्लाह वास्ते का बेर था। मुझे तो पहले कोई अंदाज़ा नहीं था, लेकिन अम्मा की बातें सुनकर मुझे भी यूँ लगता कि वाकई ये लोग ऐसी ही होती होंगी। एक तो भरी दोपहर में अभी आराम करने जा ही रही थी कि बेल की आवाज़ आई। अभी दरवाजे पर भी नहीं पहुंची थी कि बाहर से लड़कियों की आवाज़ें आना शुरू हो गई। और 1 घंटा तो कहीं नहीं गया था, शक्ल देखते ही शुरू हो गई। बाजी ये ले लीजिए, आप एक दफ़ा ख़रीद लें। अरे बाबा नहीं चाहिए। बाजी जी, एक दफ़ा सिर्फ एक ले लें, अगली दफ़ा हम आएंगे तो देखिएगा आप एक की बजाय 2 खरीदेंगी। उसने इतने यकीन से कहा तो मैं भी कंफ्यूज हो गई। अच्छा ये क्या है? सर्फ है, आप देखिएगा आपके कपड़े कितने चमकदार और साफ़ हो जाएंगे। अगर आप 2 लेंगी तो 1 फ्री होगा। फ्री का नाम सुनकर अम्मा के कान भी खड़े हो गए। तानिया 2 ले लो, उन्होंने फरमान जारी किया। मैंने अंदर से पैसे लाकर दे दिए और 3 डब्बे खरीद कर रख लिए। रात को अयाज आए तो उन्होंने सर पीट लिया। तुम्हारा तो दिमाग ख़राब हो गया है, वो मुझ पर ही बरस पड़े। आखिर हुआ क्या? अम्मा बुरा मान गई। देख नहीं रहे हो, 1 फ्री देकर गई हैं। इनका अचार डालिएगा। इस सर्फ का नाम कभी आपने सुना है? तो नाम से क्या फ़र्क पड़ता है अम्मा, जो रजिस्टर्ड कंपनियां होती हैं उनकी चीज़ों की फिर भी कोई रेपुटेशन होती है, उनका मार्केट में एक मकाम होता है। लेकिन ये आप लोग जो चीज़ें ख़रीद लेती हैं ये 2 पैसे की भी नहीं होती। अब ज़रा इस सर्फ में कपड़े धोकर देख लीजिएगा। और वाकई हुआ भी यही, कपड़े मैले के मैले ही रहे। उस दिन के बाद से अम्मा ने कान पकड़ लिया, बल्कि ये कहना ज़्यादा बेहतर होगा कि खार खाने लगी। और फिर जिस दिन भट्ट साहब के यहाँ डाका पड़ा, उस दिन तो उनका शक बिल्कुल पुख्ता हो गया कि ये काम कंपनी वालियों का ही है। अब तो वो दरवाज़ा भी नहीं खोलती थी। आखिर वो लोग खुद ही दरवाज़ा बजा कर चली जाती। बेल तो पहले ही निदा से कहकर बंद करवाती। कभी कभी मुझे तरस भी आ जाता, लेकिन फिर उस दिन की बात याद करके मैं भी अपना दिल सख्त कर लेती। इस दफ़ा काफ़ी अरसे से सुकून था, घर में भी और गली में भी, क्योंकि अम्मा का ख्याल ये था कि जैसे बारिश में खुम्बियाँ खुद ब खुद उग आती हैं, वैसे ही ये कंपनी वालियाँ भी होती हैं। एक वक्त इनका भी आता है और फिर ये गायब हो जाती हैं। खाली बैठे रहने का एक ये भी फ़ायदा होता है कि दिमाग में नई नई बातें आती रहती हैं और सुनने के लिए एक आदत बहू तो मौजूद होती ही है। और अम्मा की तो ऐसी आदत थी कि जो बात पेट में मौजूद हो वो भी उगलवा लेती थी। इसलिए उनके सामने मैं ज़रा चुप रहने की ही कोशिश करती। शायद इसी वजह से घर के अंदर कई दिनों से सुकून था। ये बात अयाज ने भी महसूस की। एक दिन मजाक में कहने लगे, क्या बात है, बहुत दिनों से तुम लोगों के माजी के मुतल्लिक कोई बात पता नहीं चली। क्या मतलब है? मैं रिदा की फ़्रॉक सी रही थी, उनकी बात ज़रा जो समझ में आई हो। भाई तुमने वो लतीफ़ा नहीं सुना कि ससुर साहब घर में दाखिल हुए तो देखा कि उनकी बहू और बेगम दोनों में ज़बरदस्त जंग हो रही थी और बेटा एक तरफ खामोशी से बैठा हुआ था। तुम इन दोनों को खामोश नहीं करवा सकते? अब्बा जान चिल्लाए। रहने दीजिए अब्बा, बेटे ने कहा। इस तरह मुझे इन दोनों के माजी के मुतल्लिक बड़ी कीमती मालूमात हासिल हो रही हैं।
آپ کو تو بس بیٹھے بٹھائے الٹی سیدھی باتیں سوچتی رہتی ہیں، میں غصے میں کہہ کر کپڑے سمیٹنے لگی۔ تم کو اتنا غصہ کس پر آتا ہے؟ سچ سچ بتاؤ، اتنی چڑچڑی کس لیے ہو گئی ہو؟ اللہ کی شان ہے، 1 مہینے ہونے کو آیا تھا کہ خود ایاز کا موڈ صحیح نہیں رہتا تھا۔ جب پوچھو یہی کہتے رہتے کہ آفس میں کام بہت ہے، تھک جاتا ہوں۔ مجھے ایاز کی بات کا یقین تھا، جانتی تھی کہ ہر محکمے میں ڈاؤن سائزنگ ہو رہی ہے۔ جاننے والوں میں کتنے ہی لوگ بے روزگار ہو چکے تھے، اس لیے ہر ایک کو اپنی نوکری بچانے کے لیے سخت محنت کرنی پڑ رہی تھی۔ لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں تھا کہ آپ اپنی غلطی کو دوسرے کے سر تھوپ دیں۔ ایک تو مردوں کی ایک بڑی بری عادت مجھے یہ لگتی ہے کہ اپنا سارا قصور عورت کے سر لگا کر خود پرسکون ہو جاتے ہیں۔ چڑچڑے خود ایاز صاحب ہو گئے تھے، مزاج ان کا سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ آج پتہ نہیں کتنے عرصے کے بعد ایک گھسا پٹا لطیفہ سنایا تھا اور ساتھ ہی مجھے ٹوک دیا۔ دونوں بچیوں کو اپنے بستر پر ڈالا، صبح کے لیے الارم لگایا، سب کے اوپر چادر ڈالی، مشین کو اٹھا کر اپنی جگہ پر رکھا۔ سونے کے لیے لیٹی تو منہ سے جیسے کرراہ سی نکل گئی۔ صبح سے یہ وقت ہو جاتا تھا، کام ختم ہونے میں ہی نہیں آتا تھا۔ اوپر سے ایاز سے ذرا بھی کوئی کام کہہ دو تو وہ صاف کہہ دیتے کہ یہ میری ذمہ داری نہیں ہے۔ جب والدین کوئی بات کہہ رہے ہوتے ہیں تو انہیں احساس نہیں ہوتا کہ کسی بھی جملے کے کیا نتائج ہوتے ہیں۔ جب انہوں نے ندا سے کوئی کام کہا تو اس نے اٹھ کر نہیں دیا، خاموشی سے ہوم ورک کرتی رہی۔ ایاز نے کان پکڑے تو وہ کہہ اٹھی کہ یہ میری ذمہ داری نہیں ہے۔ ایاز صرف اس کا منہ دیکھ کر ہی رہ گئے۔ میں نے ہنسی چھپانے کو منہ دوسری طرف کر لیا۔ یہ بات میں ان کو کتنی دفعہ سمجھا چکی تھی، لیکن ایاز کی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ صرف بچے ہی مرد کو عقل دے سکتے ہیں، بیوی کی بات کی تو کوئی اہمیت ہے ہی نہیں اور نہ ہی عزت۔ وہ دن بھی بہت عام دنوں کی طرح تھا، لیکن میرے لیے بہت برا بن کر آیا تھا۔ اماں سے اچھی خاصی جھڑپ ہو چلی تھی، میں ان کے سامنے چپ ہی رہتی تھی۔ اس دن پتہ نہیں کیوں زبان پھسل گئی۔ وہ حسب معمول بیٹھی آج کل کی بہوؤں کی برائیاں کر رہی تھیں، بہوؤں کی یا پھر آج کل کی لڑکیوں کی۔ پھوڑ ہیں، آرام طلب ہیں، بس میک اپ کرنے کو دے دو یا ہوٹل بازی کو، کسی کی کمائی کا کوئی احساس ہی نہیں۔ سب سے بڑھ کر برداشت نہیں کہ شوہر کی 2 بات ہی برداشت کر لیں یا ساس کی۔ آخر ہم لوگ بھی تو تھے، بھرے ہوئے گھر میں سب کے ساتھ گزارا کیا، کسی سے 2 لفظ اف کے نہیں کہے۔ تو اماں، وہ زمانہ اور تھا، اس زمانے میں ساری عورتیں ہی گزارا کر لیتی تھیں۔ آج کل کون برداشت کرتا ہے؟ اپنی سنوبر کو ہی دیکھ لیجئے، 2 مہینے ساتھ نہیں رہ سکی، سسرال سے الگ ہو گئیں۔ کہتے ہی مجھے احساس ہو گیا تھا کہ مجھے یہ جملہ نہیں کہنا چاہیے تھا۔ بیٹیوں کے تانے ماؤں کو کیا دینا، لیکن خطا تو ہو گئی تھی۔ اس کے بعد اماں نے جو میرے بکھیے ادھیڑنے شروع کیے تو کچھ دیر تو میں چپ چاپ سنتی رہی، پھر اس کے بعد میں نے بھی جواب دے دیا۔ متوسط طبقے کے گھر بنے ہوئے تھے، بہت زیادہ بڑے نہیں، اور مجھے احساس ہو رہا تھا کہ ہر گھر میں یہ آوازیں جا رہی ہوں گی۔ اس کے باوجود بھی کبھی کبھی یہ ہوتا ہے نا کہ جو آدمی سمجھ رہا ہوتا ہے وہ کر نہیں پاتا۔ میں سمجھ بھی رہی تھی، پھر بھی برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ اسی وقت ایاز آفس سے آ گئے۔ ان کی طبیعت صحیح نہیں تھی۔ انہوں نے جو یہ طوفان گھر میں دیکھا تو آگ بگولا ہو گئے۔ ماں پر تو ظاہر سی بات ہے کوئی بس نہیں چل سکتا۔ وہ غصے میں میری طرف بڑھے۔ ذلیل عورت، خاموش ہو جاؤ۔ بس یہ ایک جملہ ہی تو تھا، چھوٹا سا، لیکن جیسے میری پوری کائنات درہم برہم ہو گئی۔ میں جانتی تھی کہ یہ تو ایک چھوٹا سا جملہ ہی ہے۔ میرے ملک میں تو اچھی اچھی عورتیں شوہر کے ہاتھوں پٹ بھی جاتی ہیں۔ ایاز مجھے بھی ایک تھپڑ مار لیتے، لیکن گالی مجھ سے برداشت نہیں ہو سکتی تھی۔ بچپن میں بھی اگر کوئی گالی بک دیتا تھا تو میرا اس کا خون پینے کو دل چاہتا۔ مجھے گالی سے اتنی ہی نفرت تھی۔ میں نے تو کبھی کوئی ایسا کام بھی نہیں کیا تھا کہ جس کی وجہ سے مجھے باتیں سننی پڑتیں۔ یہ تو پھر گالی تھی۔ آنسوؤں کی دھند اتنی دبیز تھی کہ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ندا سامنے ہی منہ پر ہاتھ رکھے کھڑی تھی۔ اب جب کہ بیٹی بڑی ہو رہی تھی تو اس کے سامنے گالی میرے جسم پر جیسے چونٹیاں سی چل رہی تھیں۔ خون میرے دماغ میں ٹھوکریں مار رہا تھا۔ یہ کیفیت اتنی بڑھی کہ میں ایک دم سے دروازہ باہر سے بند کر کے نکل آئی۔ عورتیں باہر کھڑی ہوئی تھیں، مجھے دیکھتے ہی جیسے چامگوئیاں سی ہونے لگیں۔ میں تیز تیز قدموں سے چلتی ہوئی تیسری گلی میں مڑ گئی۔ سانس ٹھکانے لگانے کے لیے میں نے دیوار سے سر ٹکا لیا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرنا ہے اور مجھے کیا کرنا چاہیے۔ میں اس گھر میں واپس جانا نہیں چاہ رہی تھی اور جانتی تھی کہ یہ اتنی آسان بات نہیں ہوگی۔ ذرا سی بات فسانہ بن کر ہر ایک کے ہونٹوں تک آ جائے گی۔ ابھی جو بات
4 لوگ جانتے ہیں، پھر آدھی دنیا کو اس کی خبر ہو جائے گی۔ پھر لوگ کہیں گے کہ اتنی سی بات، چھوٹی سی بات پر گھر چھوڑ دیا۔ کوئی نہیں سمجھے گا کہ میرے لیے کتنی بڑی بات ہے۔ میں نے چکراتے ذہن کو ہاتھوں سے تھاما اور سامنے دروازے کی بیل بجائی۔ صرف ایک گلاس پانی مانگ کر پی لیتی تو شاید ذہن سے کچھ سوچنے کے قابل ہو جاتا۔ سامنے ہی کمپنی کی لڑکیاں ہاتھوں میں بڑے بڑے بیگ اٹھائے، سر پر ٹوپی لگائے تیز دھوپ میں کھڑی تھیں، شاید ابھی کسی گھر سے بحث و مباحثہ کر کے نکلی تھیں۔ دوبارہ بیل بجائی۔ اسی وقت اندر سے چنگھاڑے کی آواز آئی۔ یہی منحوس ذلیل کمپنی والیاں ہوں گی، خدا انہیں غارت کرے، بھری دوپہر میں بھی انہیں چین نہیں۔ میرے پاؤں تلے سے جیسے زمین نکل گئی، اور وہ بس ایک لمحے کی بات تھی۔ میرے دل نے جیسے سکون کی کوئی راہ ڈھونڈ لی۔ میں ان لڑکیوں کو پہچانتی تھی، اکثر ہی آتی رہتی تھیں۔ میں نے بیگ ان کے ہاتھ سے لے لیا۔ تھوڑی دیر کے لیے مجھے دے دیں۔ کیوں باجی، کسی ڈرامے کی ریہرسل کرنی ہے؟ وہ کھی کر کے ہنس پڑی۔ ہاں، زندگی بھی تو ایک ایسا ہی ڈرامہ ہے۔ میں اس دن ایک ایک دروازے پر گئی، ہر ایک سے گالیاں سنی، ڈھیٹ اور بغیرت کے القابات۔ وہ ایک دروازے سے دوسرے دروازے تک کا فاصلہ نہیں تھا، بلکہ وہ ایک صدی کا فاصلہ تھا جو میں نے طے کیا۔ اس دن میں نے زندگی کو نئے انداز سے دیکھا۔ عزت، بے عزتی، ذلت، خواری، ہم اپنی زندگی میں ان الفاظ کا کتنا رونا روتے ہیں، اور یہ حقیقت صحیح معنیوں میں کہاں پر موجود ہوتی ہے، اور لوگ کس طرح سے اس میں ہی جیتے ہیں۔ اس دن مجھے ادراک ہو گیا تھا، گھر کی طرف جاتے ہوئے مجھے احساس ہو گیا تھا کہ یہ حدیث کیوں ہے، جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا، اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ آج میں نے بھی اپنے نفس کو کوڑے مار کر سدھار لیا تھا۔ ختم شد۔ اسی کے ساتھ اختتام کرتے ہیں کہ اپنا بے حد خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔